अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का एज़ लाइव। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कल से एक ख़बर बहुत ज़्यादा सर्कुलेट हो रही है, तमाम मीडिया चैनल्स की ज़ीनत बनी हुई है, और वो ये है कि पाकिस्तान के जो बड़े बड़े प्रॉपर्टी टाइकून्स हैं, उनसे लेकर पाकिस्तान के ब्यूरोक्रेट से लेकर सियासतदानों से लेकर वकीलों से लेकर टीचर से लेकर हर दूसरे शख्स ने अपनी जो प्रॉपर्टी है वो दुबई में बनाई हुई है। उसमें बहुत बड़े सियासतदानों के नाम भी आ रहे हैं, लेकिन कुछ सियासतदानों के नाम मिसिंग हैं। उनको जानबूझकर मिस क्यों किया गया है, कौन कौन से सियासतदान हैं जिनके नाम उसमें नहीं बताए जा रहे हैं, इन सारों की जो तफसीलात हैं, जो एग्जैक्ट तफसीलात हैं, वो मैं आपको बताऊंगी। कौन कौन से सियासतदान पकड़े गए हैं, किस किस की कितनी प्रॉपर्टी है, कितनी काले धन से बनी है, ये सारी चीज़ें तो मैं आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। लेकिन इसके साथ ही एक खबर ऐसी है जो बड़ी हलचल के साथ आई है, लेकिन इस हलचल की वजह से वो हलचल जो है छुप गई है और किसी ने आपको उसके बारे में बताया ही नहीं। जी, बल्कि किसी को शायद पता ही नहीं होगा, या अगर पता होगा तो उसके ऊपर पर्दा डाला जा रहा होगा। और वो ये है कि इमरान खान साहब के एस्टैब्लिशमेंट के साथ राब्ते करवाने वाली एक शख्सियत एक लड़की के साथ रंगे हाथों आधी रात को बीच सड़क में पकड़े गए। किस तरह से वो उस लड़की को पहले अपनी बेटी बताते रहे और अल्लाह माफ़ करे उसके साथ क्या कभी हरकत करते हुए वो पकड़े गए, उसकी तफसीलात भी आज मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं पहली खबर से। सबसे पहले जो खबर आपको दूंगी वो इस वक्त जो सबसे बड़ी सेंसेशन बनी हुई है, जो इस वक्त सबसे बड़ी खबर बनी हुई है, वो जनाब ये है कि प्रॉपर्टी लीक्स, यानी कि आपको पता है कि इस वक्त पाकिस्तान जो है वो तकरीबन डिफ़ॉल्ट के धाने पे खड़ा है। नो डाउट कि पाकिस्तान जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह टेक ऑफ कर गया है तरक्की के लिए, लेकिन पाकिस्तान के जो हालात हैं, जो सारे मामलात हैं, वो आपके सामने हैं। ऐसे में प्रॉपर्टी लीक्स का लीक होना क्या किसी साजिश की वजह है या कोई और वजह है, या आपको लगता है कि ये ईमानदारी से सिर्फ दो चैनल्स जो हैं आपको रिपोर्ट कर रहे हैं और सही रिपोर्ट कर रहे हैं? 17,000 पाकिस्तानी हैं जी जिनका डेटा लीक हुआ है, जिसमें से 17,000 पाकिस्तानी हैं जिन्होंने दुबई में 11 अरब डॉलर की 23,000 जायदादें जो हैं वो बना रखी हैं। यानी कि वो तमाम लोग जो प्रॉपर्टी का कारोबार पाकिस्तान में करते थे, अब वो प्रॉपर्टी सारी खरीद रहे हैं जाकर दुबई में। क्या तफसीलात हैं ज़रा सुनिएगा, क्योंकि एग्जैक्ट अदादो शुमार इस वक्त आपके सामने रखने जा रही हूँ। दुबई के अंदर गैर मुल्कियों की तकरीबन जो है 400 अरब डॉलर्स की जायदादों का इंकशाफ हुआ है, जिसमें पाकिस्तानियों की 11 अरब डॉलर्स की जायदादें जो हैं वो शामिल हैं। दुबई जो है उनका ये जो प्रोजेक्ट है, इसमें ज़्यादातर 2020 और 2022 के दरमियान जायदादें जो हैं वो ख़रीदी गई हैं। यानी कि जितना भी अदादो शुमार अभी तक आया है सामने, उसमें 2020 से लेकर 2022 तक ये तमाम चीज़ें ख़रीदी गई हैं, जो कि लाखों जायदादों का जो तफसीली जायज़ा है, इसकी मलकियत या इस्तेमाल के बारे में मालूमात फ़राहम करता है। ये जो रिपोर्ट आई है जिसके तहत ये चीज़ें लीक हुई हैं, इसमें बताया जा रहा है कि इस रिपोर्ट के अंदर वो जायदादें शामिल नहीं हैं जो कंपनियों के नाम पर खरीदी गई हैं और कमर्शियल इलाकों में मौजूद हैं। यानी इसमें जो कमर्शियल प्लॉट्स हैं उनका जिक्र नहीं किया गया। ये अदादो शुमार जो आपको बताए जा रहे हैं, ये सीनियर फॉर एडवांस डिफेंस स्टडीज़ जो हैं उनके तहत जो है, ये वाशिंगटन डीसी में एक वाक़ई गैर मुनाफिक बख्श तंजीम है। उसके बाद नार्वे की मालियाती तंजीमें हैं। उसके अलावा 58 ममालिक के 74 मीडिया आउटलेट्स के नामा निगारों के साथ 6 माह के तहकीकाती मंसूबे के तहत इस रिपोर्ट को जो है वो शाया किया गया है। अब बात कर लेते हैं कि जो प्रॉपर्टी इनकी है उसमें कौन कौन सी दुनिया की नामवर शख्सियात शामिल हैं। तो आपको बता दूं कि प्रॉपर्टी लीक्स में दुनिया की कई सियासी शख्सियात, हुकूमती एहलकार, रिटायर्ड सरकारी अफसरान, इन सब के नाम शामिल हैं। यहाँ तक तो जो रिपोर्ट मैंने आपको दी है इसमें कुछ गलत नहीं है, क्योंकि अगर कोई रिटायर होता है और अगर उसको 1-1.5 करोड़, 2 करोड़, 2.5 करोड़ रुपए मिलते हैं रिटायरमेंट का पैसा, तो 2.5-3 करोड़ के दरमियान जो है वो दुबई में एक फ्लैट आ जाता है। और अगर पाकिस्तान के अंदर प्रॉपर्टी इतनी महंगी है कि यहाँ पे डीएचए में अगर आप एक घर लें तो करोड़ों रुपए का मिलता है, तो कोई इंसान ऑब्वियसली पाकिस्तान के बजाय दुबई को ही प्रेफर करेगा। यहाँ पर आपको बता दूं कि इस फहरिस्त में सियासी शख्सियात, आलमी शख्सियात जो है और आलमी सतह पे पाबंदियों के जो शिकार अफराद हैं, यानी अपने अपने ममालिक में जिनके ऊपर पाबंदियाँ लगी हुई हैं, वो भी इसके अंदर शामिल है। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इसमें मनी लॉन्ड्रिंग में जो अफराद शामिल थे उन्होंने भी अपनी प्रॉपर्टीज़ जो है वो दुबई में जाके बनाई हैं। जो जराइम पेशा अफराद और जिनके ऊपर पाबंदियाँ लगी थी उन सब ने। इसके अलावा आपको बता दूं कि फहरिस्त के अंदर पाकिस्तानियों के नाम जो हैं वो बड़ी तादाद में ज़ाहिर हुए हैं, और इनकी जायदादों की जो मजमूई तादाद है मैं आपको बता चुकी हूँ कि वो 11 अरब डॉलर है।
दुबई में जायदादें खरीदने वाले गैर मुल्कियों में पाकिस्तानियों का जो नंबर आया है वो दूसरा नंबर आया है। इसके अलावा आपको बता दूं कि प्रॉपर्टी लीक्स में इंकशाफ हुआ है कि 17,000 पाकिस्तानियों ने दुबई में 23,000 जायदादें जो हैं वो खरीद ली हुई हैं। और प्रॉपर्टी लीक्स में शामिल पाकिस्तानियों में सदर आसिफ अली जरदारी के 3 बच्चे भी शामिल हैं। इसके अलावा हसन और हुसैन नवाज जो हैं वो भी इसमें शामिल हैं। आपको पता है कि नवाज शरीफ के बच्चे तो रहते ही बाहर हैं, तो ऑब्वियसली वो पाकिस्तान के अंदर तो कभी भी इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे, जो पिछले हालिया सालों में उनके साथ हुआ है। इसके अलावा आपको बता दूं कि जो हमारे वजीर दाखिला हैं मोहसिन नकवी और हमारे साबिक CM पंजाब हैं, उनकी जो अहलिया हैं उनकी भी इसमें प्रॉपर्टी निकली है। शर्जील मेमन और उनके घर वाले, उसके अलावा सेनेटर फैसल वाउडा, फराग गोगी। हाँ अच्छा, आपको यहाँ पे बड़ी मज़ेदार बात बताऊँ, मैंने आपको कहा था ना कि जिन जिन लोगों के नाम इसमें मिसिंग हैं वो भी मैं आपको बताऊँगी। फराग गोगी का नाम तो मैंने आपको बताया है, जबकि ये जिन चैनल्स ने आपको ये रिपोर्टिंग किया उसमें उन्होंने फराग गोगी का, इमरान खान का या बुशरा बीबी का नाम तक नहीं लिखा, बताया ही नहीं है। सवाल ये पैदा होता है कि वो बुशरा बीबी या वो फराग गोगी जो मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व रहे हैं, जिन्होंने अपना सारा पैसा बाहर भेजा है, ये कैसे पॉसिबल है कि उनकी कोई दुबई के अंदर जायदाद ना निकले, लेकिन उनके नामों को इसके अंदर से माइनस कर दिया गया था। शेर अफजल मरवत का भी नाम इसमें आया है। सिंध और बलोचिस्तान असम्बली के 4 MNAs और 6 MPAs भी इसमें शामिल हैं। इसके अलावा आपको बता दूं कि इस फहरिस्त के अंदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ की फैमिली भी शामिल है, उनके बच्चों ने भी वहाँ पर जायदादें ली हुई हैं। और आपको पता ही है कि परवेज़ मुशर्रफ तो काफ़ी अरसे से दुबई में रह रहे थे। इसके अलावा साबिक वज़ीर आज़म शौकत अजीज़, इसके अलावा 1 दर्जन से ज़ायद रिटायर्ड जनरल्स के साथ साथ 1 पुलिस चीफ, 1 सफ़ीर, 1 साइंसदान भी इसके अंदर शामिल हैं। इन तमाम अफराद ने बराह रास्त अपनी अहलिया के थ्रू या अपने बच्चों के थ्रू वहाँ पर प्रॉपर्टीज़ खरीदी हैं। एक और बड़ी मज़ेदार बात है कि इस वक्त बड़ा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि कुछ जनरल्स की भी वहाँ पर ज़मीनें और वहाँ पर उनके प्लॉट्स या उनकी जायदादें या उनके फ्लैट्स निकले हैं। तो वो जनरल्स जो हैं वो 2 रिटायर्ड जनरल्स हैं ओनली, लेकिन उन 2 का ढिंडोरा पीटा जा रहा है, जो बाकी हज़ारों लोग हैं। पूरी दुनिया के अंदर लोग प्रॉपर्टी खरीदते हैं और दुबई के अंदर प्रॉपर्टी कोई इतनी महंगी प्रॉपर्टी नहीं है। जो रेट पाकिस्तान के अंदर है वही रेट दुबई के अंदर है, तो ऑब्वियसली लोग वहाँ पर जाकर प्रेफर करते हैं। ज़रूरी नहीं है कि इस सारे के अंदर काला पैसा ही इन्वॉल्व हो। जब किसी के पास पैसा होता है ऑब्वियसली वो देखता है कि हमारे पास जो बेस्ट ऑप्शन है हम उसको अवेल करेंगे। नो डाउट, इसमें कोई शक नहीं है कि कुछ काले धन वाले, कुछ जराइम पेशा अफराद भी इसके अंदर शामिल है, मनी लॉन्ड्रिंग वाले अफराद भी इसके अंदर शामिल हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि एक ही तराजू के अंदर सबको तोलें। यहाँ पर आपको ये भी बता दूं कि 2014 में आसिफ अली जरदारी को एक गैर मुल्की जायदाद तोहफे में मिली थी। जब उन्होंने 2018 में इसे डिक्लेयर किया था तब तक वो जायदाद किसी को तोहफे में दे चुके हुए थे। 2014 में जाली अकाउंट्स केस में आसिफ अली जरदारी के साथ जो है नामजद और बिजनेस टाइकून अब्दुल गनी मजीद ने अपनी वेल्थ स्टेटमेंट में डिक्लेयर किया था कि उन्होंने 32 करोड़ 90 लाख यानी तकरीबन 33 करोड़ की मालियत का एक तोहफा दिया था, लेकिन उन्होंने ना तो इस तोहफे की कोई किस्म और ना ही इसके वसूल कुनंदा का कोई जिक्र किया था। यहाँ पर आपको बता दूं कि JIT ने मार्च 2014 में दुबई में एक पेंट हाउस की खरीदारी के बारे में एक मेमो बरामद किया था। प्रॉपर्टी लीक्स का ये डेटा जो है इससे ये बात सामने आई है कि अब्दुल गनी मजीद ने ये जायदाद आसिफ अली जरदारी को तोहफे में दी थी, जिन्होंने ये अपनी बेटी को आगे से तोहफे में दे दी थी। प्रॉपर्टी लीक्स के डेटा पे ओमनी ग्रुप के चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर असलम मसूद और उनकी अहलिया को भी मुतादिद जायदादों की लिस्टेड ममालिक के तौर पे दिखाया गया था। इसके अलावा दी न्यूज़ ने इसमें से एक की कीमत मालूम की। दी न्यूज़ ने सबसे पहले रिपोर्ट छापी थी तो उन्होंने ये बताया था कि इसे मार्च 2013 में 10,60,626 दिरहम यानी तकरीबन 8 करोड़ रुपए में ख़रीदा गया था। और 8 करोड़ रुपए में आपको पता है कि DHA के अंदर अब घर नहीं आता, मुश्किल से घर आता है। अगर कोई अच्छा लेविश घर हो तो 16-16, 15-15 करोड़ रुपए का अब एक घर जो है वो DHA में आता है। सराब जो डनशा हैं उन्होंने दुबई में जायदाद ख़रीदी हुई है और उन्होंने 2015 में एक विला ख़रीदा था जिसकी कीमत तकरीबन 12,71,888 दिरहम यानी कि 9 करोड़ 60 लाख रुपए बनती है। इसके अलावा तमाम अफराद को सवालनामे भेजे गए और उनसे पूछा गया कि जी आप बताएं कि जायदादें आपने कैसे, कहाँ, कब ख़रीदी हैं, मगर किसी ने भी उसके ऊपर जवाब जो है वो नहीं दिया सिवाय असलम मसूद के, जो कि उनकी फैमिली जो है उन्होंने वहाँ पर उसका जवाब दिया। अल्ताफ़ खनानी नेटवर्क जो है जिनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस होने के इल्ज़ामात थे, अमेरिका की जानिब से उनके ऊपर पाबंदियाँ लगाई गई थी, उनकी भी फहरिस्त में नाम सामने आया है। उसके अलावा उनका बेटा, बेटी, भाई, भतीजा दुबई में मुतादिद जायदादें उसके वो मालिक हैं। इनमें से 3 को पाबंदियों का सामना है। एक और काबिल ज़िक्र किरदार है जी हामिद मुख्तार।
حامد مختار شاہ جو ہیں وہ راولپنڈی میں مقیم ایک ڈاکٹر ہیں. ان پہ امریکہ نے پاکستانی مزدوروں کے اغوا اور ان کو حراست میں رکھنے اور ان کے گردے نکالنے میں ملوث ہونے کی وجہ سے ان کے اوپر پابندی عائد کی تھی. حامد مختار شاہ کی بھی جائیدادیں نکلی ہیں جناب جی. یہ ڈاکٹر صاحب تھے لیکن یہ کیا کرتے تھے, یہ لوگوں کے گردے نکالتے تھے, اللہ معاف کرے. اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ پراپرٹی لیکس میں یہ انکشاف بھی ہوا ہے کہ وفاقی وزیر داخلہ یعنی کہ محسن نقوی کی جو اہلیہ ہیں ان کی جائیداد بھی وہاں پہ نکلی ہے, جس کا محسن نقوی نے رواں برس یعنی کہ مارچ میں سینٹ الیکشن کے لیے جمع کرائے گئے کاغذات نامزدگی میں ذکر نہیں کیا تھا. اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ پراپرٹی لیکس کے ڈیٹا کے مطابق محسن نقوی کی جو اہلیہ ہیں انہوں نے 5 بیڈ رومز کا جو ولا ہے وہ وہاں پر لیا ہوا ہے. انہوں نے اس ولا کے کرائے کی مد میں وہ 6 لاکھ درہم جو ہیں وہ وصول کرتی ہیں, یعنی کہ 4 کروڑ 50 لاکھ کی آمدنی ان کو سالانہ وہاں پہ ملتی ہے. اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ اس تحقیقاتی منصوبے کے میڈیا پارٹنرز کی جانب سے بھیجے گئے سوالات کے جوابات میں یہ بھی واضح کیا گیا ہے کہ دبئی میں اس سال جنوری میں ایک اور جائیداد خریدی گئی تھی جب محسن نقوی پنجاب کے نگران وزیر اعلیٰ تھے. یعنی کہ نگران وزیر اعلیٰ جو تھے ہمارے محسن نقوی, ان کو اب اس چیز کا جواب دینا پڑے گا کہ اس دوران انہوں نے وہاں پر فلیٹ کیوں خریدا تھا. اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ 2 ماہ کے بعد وہ مارچ میں سینٹ کی نشست کے لیے امیدوار تھے اور انہوں نے اس جائیداد کو ڈکلیئر نہیں کیا تھا. اس بارے میں سوال کے جواب میں محسن نقوی کی جو اہلیہ ہیں ان کا جواب سامنے آیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ہم رواں سال کے ٹیکس ڈکلیئر کرنے کے لیے اور الیکشن کمیشن کے لیے اسے ڈکلیئر کر دیں گے. یعنی انہوں نے کہا کہ جو آئندہ ہم کریں گے اس میں ہم اسے ڈکلیئر کریں گے. یہاں پر ایک اور چیز بڑی مزیدار ہے کہ 2 غریب ملک ہیں, ایک بھارت ہے ایک پاکستان ہے. تو دبئی کے اندر جنہوں نے سب سے زیادہ جائیدادیں خریدی ہیں وہ بھارت ہے, یعنی بھارت جو ہے وہ اس وقت پہلے نمبر پہ ہے, پاکستان جو ہے اس وقت دوسرے نمبر پہ ہے. دبئی میں 29,700 بھارتیوں کی ملکیت ہے اور 35,000 جائیدادیں انہوں نے وہاں پر خریدی ہیں, اور ان جائیدادوں کا کل تخمینہ جو ہے وہ 17 ارب ہے. یعنی کہ 17 ارب کے قریب جو جائیدادیں ہیں وہ بھارتیوں نے خریدی ہیں, 11 ارب سے اوپر کی جو جائیدادیں ہیں وہ پاکستانیوں نے خریدی ہیں. جائیدادوں کے مالک پاکستانی شہری جو ہیں وہ میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ دوسرے نمبر پہ ہیں, اور 17,000 پاکستانیوں کی 23,000 رہائشی جائیدادیں جو ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں. پاکستانیوں کی جائیداد کے مجموعی مالیت جو ہے وہ میں آپ کو بار بار بتا رہی ہوں کہ 11 ارب ڈالر سے زیادہ ہے. یہاں پر ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے, بہت سارے لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ آخر یہ ڈیٹا لیک کیسے ہوا. تو آپ کو بتا دوں کہ ڈیٹا کیسے لیک ہوا ہے. پراپرٹی لیکس ڈیٹا میں ہر جائیداد کا جو مالک ہے اس کے ساتھ ساتھ اس کا جو شناختی کارڈ ہے وہاں سے یہ معلومات لیک ہوئی ہیں. اس کے علاوہ اس کی تاریخ پیدائش, پاسپورٹ کا جو نمبر ہے اور جو اس کی قومیت ہے کہ وہ کس کنٹری کا ہے. کچھ معلومات پراپرٹی لیکس ڈیٹا نے مالکان کے بجائے کرایہ داروں کو شناخت کر لیا, کیونکہ یہ ڈیٹا زیادہ تر سرکاری دستاویزات کے ساتھ ساتھ عوامی ملکیت والی یوٹیلیٹی کمپنیوں کے ساتھ جو ہے وہ حاصل ہوا تھا. یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ پیپلز پارٹی کے جو آصف علی زرداری ہیں, پیپلز پارٹی کے جو صدر ہیں اور ہمارے ملک کے بھی صدر ہیں, ان کا بھی رد عمل سامنے آیا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ ان کے بچوں کی جو پراپرٹیز باہر ہیں دبئی میں وہ آلریڈی ڈکلیئرڈ ہیں, اس میں کسی قسم کا کوئی بھام نہیں ہے اور اس کے اندر کوئی غلط فہمی پیدا نہ کی جائے. اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ جو خواجہ آصف ہیں انہوں نے بھی کھل کر اس کے اوپر بات کی ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف جو ہے ان کا کہنا تھا کہ پہلے پاناما لیکس کا کیا ہوا جو اب پراپرٹی لیکس کا رولا پڑ گیا ہے, کیونکہ آپ کو یاد ہے پاناما لیکس بھی تو ہوا تھا نا, اس کے بعد ہوا تو کچھ نہیں ہے, تو صرف سینسیشن پھیلانے کے لیے اس طرح کی خبریں جو ہیں وہ لیک کی جاتی ہیں. اپنے بیان میں خواجہ آصف نے کہا کہ نواز شریف کا پاناما سے کوئی تعلق نہیں تھا, اسے ٹارگٹ کر لیا گیا. یہاں پر وہ ایک ٹونٹ کر رہے ہیں کہ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ ایسے موقع پہ جب عدلیہ عمران خان کو چھوڑنے کے در پہ ہے, عدلیہ کا ٹلٹ صاف طور پہ عمران خان کے حق میں دکھائی دیتا ہے, ایسے میں پراپرٹی لیکس کے ڈیٹاز کو لیک کر کے کچھ چینلز یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان جو ہیں وہ بڑے دودھ کے دھلے ہوئے ہیں اور باقی شاید لوگ جو ہیں وہ اپنی پراپرٹیز باہر کے ملکوں میں بنا رہے ہیں, اور اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ اس میں فرح گوگی, بشرا بی بی اور عمران خان کا نام ہی شامل نہیں ہے. اچھا, اب یہاں پر آپ کو بتا دوں کہ پراپرٹی لیکس میں کیا جو نئے نئے انکشافات ہیں, انہوں نے کہا کہ اب کیا ہو گیا. انہوں نے کہا کہ مشرف, شوکت عزیز اور فیصل واؤڈا اور کے نام بھی سامنے آئے ہیں, ان کی بھی جائیدادیں ہیں اور بہت سے نام پہلے بھی تھے. انہوں نے کہا کہ واردات کیا ہوئی ہے. انہوں نے کہا کوئی بتائے یہ پرانی ڈبہ فلم کا چربہ ہے. انہوں نے کہا یہ بڑی خبر جو ہے وہ ڈبہ فلم پہلے بھی بنائی جا چکی ہے. کچھ لوگ جو ہیں وہ ملک ریاض کا نام مبینہ طور پہ اس میں لے رہے ہیں کہ انہوں نے یہ ڈیٹا لیک کروایا ہے, یا اس ڈیٹا کو پاکستان کے اندر بھجوانے والے یا اس کو لیک کرنے کے سہولت کاروں میں وہ خود بھی شامل ہیں, کیونکہ وہ پاکستانی سیاستدانوں کو گندہ ثابت کر کے تو کچھ اور ہی مقاصد جو ہیں وہ حاصل کرنا چاہتے ہیں. اسی لیے پرانی فلم کا جو ڈبہ ہے وہ قرار دیا ہے خواجہ آصف نے اس کو. انہوں نے کہا کہ یہ بڑی خبر, ڈبہ فلم پہلے بھی چلی ہوئی ہے, وہی کہانی, وہی کردار, وہی نام. لگتا ہے کہ یہ 2 نمبر فلم جو ہے وہ اصل وارداتیوں سے توجہ ہٹانے کا منصوبہ ہے. سمجھ آ گئی آپ کو کیا کہنا چاہ رہے ہیں خواجہ آصف. انہوں نے کہا کہ اس کی فنڈنگ بھی وہی وارداتیہ کر رہے ہیں
کام جیسے جیسے قریب آ رہا ہے ایسی بڑی خبریں آ رہی ہیں. کام کیسے کیسے قریب آ رہا ہے, یعنی عمران خان کو سزا دینے کا کام جیسے جیسے قریب آ رہا ہے ویسے ویسے ان سیاستدانوں کا ڈیٹا لیک کر کے, جو کہ پروون بھی نہیں ہوتا, بعض دفعہ یہ ڈیٹاز لیک کر دیے جاتے ہیں, بعد میں وہ سیاستدان جن کے اوپر الزام لگتے ہیں وہ بیچارے پوری پوری زندگیاں جیلوں کے اندر بیٹھ کے اس کو ثابت کرتے رہتے ہیں, بعد میں ثابت کچھ نہیں ہوتا. پاناما لیکس آپ کے سامنے ہی ہے نا. تو بہرحال اس کے اوپر آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ پیپلز پارٹی کا موقف بھی سامنے آ گیا ہے. اس کے علاوہ جو پاکستانی بیوروکریٹس اور باقی سارے ہیں ان کا موقف بھی آ گیا. وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس جو بھی اماؤنٹ ہوتی ہے ہم پاکستان میں نہیں انویسٹ کرتے, ہم باہر انویسٹ کرتے ہیں, ہمیں اس کا فائدہ ہوتا ہے. اور یہیں پر ایک اور بڑی خبر جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں. وہ یہ ہے کہ مبینہ طور پہ یہ خبر آ رہی ہے کہ ایک ایسی شخصیت جو کہ ایک ریٹائرڈ جنرل بھی ہیں اور وہ عمران خان کے مذاکرات جو ہیں وہ کروانے کی کوشش کر رہے تھے اسٹیبلشمنٹ سے. آئے روز چینلز کی زینت بنتے رہتے ہیں اور کہا جاتا ہے کہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو عمران خان کا ساتھی ہو, بات تو وہ ریاست مدینہ کی کرے لیکن اندر سے وہ اس طرح کی حرکات و سکنات نہ کرتا ہو. تو وہ محترم جناب جو ہیں وہ بیچ سڑک چوراہے پہ ایک لڑکی کے ساتھ رنگے ہاتھوں پکڑے گئے ہیں. اور آپ کو بتا دیتی ہوں وہ شخصیت کون ہے. مبینہ طور پہ یہ ڈاکٹر سیدہ صدف ہیں. انہوں نے ٹویٹ کر کے بتایا ہے کہ تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی کے چیئرمین ہیں جی نعیم لودھی صاحب. ان کو سوات کے اندر پولیس نے رنگ رلیاں مناتے ہوئے پکڑا ہے. مبینہ طور پہ سوات پولیس نے وہاں پر کیا کیا کہ جناب ایک بلیک ہونڈا گاڑی کو مشکوک پایا. وہ بیچ سڑک میں کھڑی تھی اور جب اس کو چیک کیا گیا تو اس کے اندر بابا صاحب پائے گئے. اور بابا صاحب جو ہے ان کے ساتھ ایک 25 سالہ لڑکی جو ہے وہ بھی وہاں پہ تھی. اس کا نام پتہ ہے, شین سے شروع ہوتا ہے لیکن ذمہ داری کو نبھاتے ہوئے پورا نام نہیں لوں گی. پولیس نے معلومات کی تو پتہ چلا کہ نعیم لودھی صاحب نے پہلے لڑکی کو اپنی بھانجی ظاہر کیا, اس سے پہلے وہ اپنی بیٹی بتاتے رہے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ نہیں وہ لڑکی تو میری شاگرد ہے, اور پھر اس کے بعد اینڈ پہ وہ لڑکی جو ہے پولیس کی پوچھ گچھ میں اس نے یہ بتا دیا کہ ہم تو دوست ہیں. بتانے والے بتاتے ہیں, کچھ ذرائع بتاتے ہیں کہ پولیس نے جو ہے جب یہ سارے متضاد بیانات سنے تو اس کے بعد وہ نعیم لودھی صاحب کو تھانے لے کر چلے گئے. لڑکی جو ہے جو ان کے ساتھ تھی اس نے بتایا کہ ان کی ٹویٹر کے اوپر ان کے ساتھ دوستی ہوئی تھی. اس نے کہا کہ یہ مجھے مالم جبہ گھمانے کے لیے لے کر آئے تھے, رات ہم نے ہوٹل میں گزاری تھی, اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اور مشیر خیبر پختونخوا یعنی کہ بیرسٹر سیف جو ہیں ان کی مداخلت جو ہے وہ کہنے والے کہتے ہیں کہ ہوئی, تو اس کے بعد ان کو رہا کیا گیا, اس کے بعد ان کو چھوڑا گیا, ادروائز کو ان کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھا. اس خبر میں اب کتنی صداقت ہے یہ تو مزید جو ابھی میں نے خبر بریک کر دی ہے, باقی لوگ جو ہیں وہ اس کو پتہ کروا سکتے ہیں, لیکن ابھی تک مبینہ ذرائع سے جو خبر مجھے ملی ہے وہ تو یہی ہے. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ایک طرف عمران خان کا دفاع کرتے ہوئے یہ لوگ سڑکوں کے اوپر اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں اور ان کو جو لوگ آ کر بچا رہے ہیں. خبر آپ کے سامنے ہے. اب آپ کی باری ہے جی, آئیے کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ جتنی بھی ڈیٹاز کے بارے میں آپ کو بتایا ہے, یہ جتنی بھی جائیدادوں کے بارے میں آپ کو میں نے بتایا ہے, خواجہ آصف کا جو رد عمل آپ کو بتایا ہے, اور یہ جو خبر آپ کو بتائی ہے اس کے بارے میں آپ کا کیا سوچنا سمجھنا ہے. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, بلاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.